ना अमीर आदमी था, गाड़ी बाहर खड़ी थी, ड्राइवर था, उसको कहा चल लाहौर। सीधा लाहौर गया, हफ्ता डेढ़ गुजारा, दांत लगवा के घर भी नहीं गया, सीधा हजरत की बारगाह में और मुंह खोल के ना दांत दिखा के हजरत को पूछता है, हजरत देखो हजरत दांत सही लग गया। आप बड़े खुश हुए, यार बंदे ने बड़ा पहरा दिया बात पे, बड़ी बंदे ने बात मानी है। तो हजरत ने ना उसकी थोड़ी सी तारीफ कर दी। अल्लाह हजरत बड़ा कम कलाम करते थे और हजरत का इतना रोब था कि किसी में भी हिम्मत नहीं पड़ती थी हजरत की मौजूदगी में कोई बात कर जाए, इतना रोब था हजरत का। वो आपने थोड़ी सी गुफ्तगू फरमाई, आपने फरमाया दंद भी सही लग गया है तो दंद लगन ना तुसी भी सही लगन दे दे। बस हजरत की इतनी बात करनी थी। अब वो शुरू हो गया, और करता हजरत आपको क्या बताऊं, जिस डॉक्टर ने ये दांत लगाया वो कितना खूबसूरत था, उसके नैन नक्श बड़े ज़बरदस्त, उसके बाल बड़े ज़बरदस्त, उसकी घड़ी बड़ी आला, उसकी टाई बड़ी आला, उसका पेंट कोट बड़ा ज़बरदस्त, उसका ये बड़ा आला, उसका वो बड़ा आला। और एंड पे क्या कहता है, और हज़रत उसने एक दांत लगाने का मुझसे 1000 रुपया लिया है। ये 2022 का 1000 नहीं कि अब तो 1000 का आता है, कुछ नहीं है हजरत, ये 1980 का 1000 था। और 1980 में 1000 होता किसी किसी के पास था हजरत जी। वो चवन्नी का दौर था, वो अठन्नी का दौर था। उस दौर में चवन्नियाँ अठन्नियाँ चली करती थी। तब तो हजरत चवन्नी की भी चीज़ लेके आते थे तो झोली फुल हो जाया करती थी हजरत। ईद मिलती थी हजरत 1900, मुझे खुद याद है हजरत जी, ये 1987-88 जब मैं भी को 5-6 साल का हो गया, 1 रुपया 2 रुपया ईद मिला करती थी हजरत जी। तो अब तो बस क्या बात करें हजरत जी, 1980 का 1000। ग्रैंड पेरेंट्स करता है हजरत डॉक्टर ने एक दांत लगाने का मुझसे 1000 रुपया लिया है हजरत, 1980 का 1000 हजरत। हैं जी, जब वो चुप कर गया, जुमले ख़त्म हो गए, लफ्ज़ ख़त्म हो गए उसके, फिर हजरत बोले, आपने फरमाया भैया जेड़े डॉक्टर ने 1000 लैके सिर्फ एक ही दंद लाया है, पैसे लैके लाया इंज नहीं लाया, 1000 लैके सिर्फ एक दंद लाया है, तो उसकी पूरे गिन के 10 मिनट तारीफ की है। वो अल्लाह दिया बंदिया, जिस अल्लाह ने लिया भी कख नहीं तो पूरे 32 लाए ने, कभी ओदी भी इन्नी की है? कुछ भी नहीं लिया बेटा, क्या लिया उसने तुमसे? दिल लगाया, कुछ भी नहीं लिया, गुर्दे दिए, कुछ भी नहीं लिया, फेफड़े लगाए, कुछ भी नहीं लिया, आंखें दी, कुछ भी नहीं। जाओ अल्लाह आप सबकी हिफाजत फरमाए, आपके जिस्म के जितने ज़ाहरी बातनी अज़ा हैं अल्लाह सबको सलामत रखे। जाओ किसी ऐसे बंदे से जाके पूछो जिसका गुर्दा काम नहीं कर रहा, क्या गुर्दा कितने का मिलता है? जाओ पूछो, जाके पूछो हजरत जी ओपन हार्ट सर्जरी है वो कितने में होती है? पूछो जाके। जो लिवर ट्रांसप्लांट है वो कितने में होता है? उसने तो लिए ही कुछ नहीं। ये तो मैंने आपके सामने चंद नेमतें रखी हैं। अल्लाह कुरान में तो अल्लाह खुद कहते हैं वइन ताउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, तू अगर गिनना चाहे भी तो मेरी नेमतें गिन नहीं सकता। ये तो मैंने चंद नेमतों का नाम लिया, आंखें हैं, जुबान है, दिल है, गुर्दे हैं, फेफड़े हैं, चंद नेमतों का मैंने नाम लिया। अल्लाह तो फरमाते हैं वइन ताउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, बंदे अगर तू चाहे भी ना शुमार करना चाहे मेरी नेमतों को, तो मेरी नेमतों का शुमार नहीं कर सकता। हाँ यार, हाँ, उसने बड़ा हम पे कर्म किया है, तो फिर हमारा हक बनता है कि हम भी फिर उसका शुक्रिया अदा करें, हम भी उसका जिक्र करें, उसके महबूब अलैहिस्सलाम पे दुरूद पढ़ें। ज़ुबान दी है, जाओ जाके कभी किसी गूंगे से पूछो ज़ुबान नहीं तो कैसा लगता है, बता तो नहीं सकेगा आपको, लेकिन उसकी आंखों में आने वाले आंसू तुम्हें बताएंगे कि ज़ुबान के बगैर कैसा कैसा है। अल्लाह ने दी है यार, हम शुक्र ही नहीं अदा करते। ना देता तो हम क्या बिगाड़ देते उसका? जिसको नहीं उसने दी उसने क्या बिगाड़ दिया हजरत उसका? जिसको उसने आंखें नहीं दी उसने क्या बिगाड़ दिया उसका? जिसके गुर्दे काम करना छोड़ गए उसने क्या बिगाड़ दिया उसका? जिसको हार्ट अटैक आया उसने क्या बिगाड़ दिया उस जात का? बिगाड़ सकते ही कोई नहीं है। कहाँ हम कहाँ वो जात है, हम क्या पिद्दी का शोरबा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर व सुब्हानल्लज़ी बियदिहि मलकूतु कुल्लि शै व इलैहि तुरजाऊन। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर तूलिजुल लैला फिन नहार व तूलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाउ बिगैरि हिसाब।
میرے پیر و مرشد فرمایا کرتے تھے بندے کیوں نافرمانی کرتا ہے؟ شکر کر اس نے تجھے حضرت انسان بنایا ہے. اگر تجھے مینڈک بنا کے کسی چھپڑ میں کر تو اس کا کیا بگاڑ سکتا تھا؟ شکر کر حضرت انسان بنایا. اگر تجھے الو بنا کے کسی درخت پہ بٹھا دیتا تو کیا کر سکتا تھا؟ تو کر ہی کچھ نہیں سکتا ہے. جتنے الو ہیں انہوں نے کیا کر لیا اس ذات کا؟ حضرت جی شکر کر انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا تجھے، لیکن تو نہ شکری پہ اتر آیا. حضرت اب کہیں گے جی مولوی صاحب نے شکری کی ہوئی. ہاں بیٹی یہ نہ شکری ہے، ہم یاد نہیں کرتے اپنے اللہ کو. یہ نہ شکری اور نہ شکری کسے کہتے ہیں؟ یہ تو نہ شکری ہے حضرت، ہم یاد ہی نہیں کرتے. نہیں بیٹا، اللہ آپ سب بچوں کو سلامت رکھے، با کرامت رکھے، رج رج کے اپنے اللہ کا ذکر کرو. یہ بیٹا چل رہی ہے، یہ جدو میں کام موک جانا نا وہ پیا میرے جڑے خاندان ہیں بولو جی کرتے نہیں مردے کے ساتھ، وہ بیبیاں اکثر کرتی ہیں وہ بول گیا کام بولنا والا انہوں نے کتنے بولنا ہے، انہیں نے بولنا. کوئی وقت ختم ہو گیا بولنے کا، مہلت جو دی گئی تھی ختم، جو ٹائم دیا گیا تھا ختم. اب کچھ نہیں بولے گا، جو مرضی تو کر لے، یہ نہیں بولے گا. اس لیے بیٹا بھی وقت ہے، بولو رج رج کے بولو. اس لیے تو میرے پیر و مرشد فرمایا کرتے تھے نا، جب تک چلے خوب چلائیں سائے اپنے دی یاری. چلا یاری کیوں نہیں چلاندہ ہے؟ چلا اس کو چلاؤ. رج تو روئے گا پھر اس دن. میں اپنی بات نہیں کروں گا، قرآن کہتا ہے یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. بندہ اس دن کہے گا کاش میں نے زندگی کے لیے کچھ کر لیا ہوتا. کیونکہ بیٹا وہاں ویسٹ کوٹ کا تو پوچھا ہی نہیں جائے گا کتنے میں تیری ویسٹ کوٹ، وہاں گھڑی کا تو پوچھا ہی نہیں جائے گا کہاں ہے تیری گھڑی، وہاں ایم جی کا تو سوال ہی نہیں ہوا کتنے میں تیری ایم جی، بیوی بچے گھر سوٹ کچھ بھی نہیں. وہاں یہی پوچھا جائے گا 10-5 نمازاں کیوں نہیں پڑھی ہیں، بتا ذکر کیوں نہیں کیا، بتا کیوں درود نہیں پڑھا، بتا کیوں گالیاں دیتا تھا، بتا کیوں جھوٹ بولتا تھا. یہ کچھ نہیں ہوگا جس کو ہم پتہ نہیں کیا کیا سمجھے بیٹھے ہیں. اس کا تو تذکرہ بھی نہیں ہوگا. یہ تو پھٹ جائے گی، اس کو یہ ختم ہو جائے گی، کسی روڑی پہ پڑی ہوگی حضرت یہ ویسکوٹ. قرآن یقول اللہ بھائی بتا رہے ہیں یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. بندہ کہے گا کاش میں نے اس زندگی کے لیے کچھ کر لیا ہوتا. حضرت یہ قرآن یقول اللہ بھائی بتا رہے ہیں یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. بندہ کہے گا کاش میں نے اس زندگی کے لیے کچھ کر لیا ہوتا. حضرت یہ مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ مسنوی بڑی خوبصورت کتاب ہے حضرت، لیکن اب کتابوں کا دور تو رہا کوئی نہیں حضرت. اب تو جناب دور ہی وکھرا آ گیا. اب تو موبائل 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 ایسا لگتا سارے موبائل نہ ویاہے ہی نہیں حضرت جی. بڑھیاں بھی موبائل نہ ویاہیاں نے. ہاں میں نے دیکھا حضرت جی بندہ کول بیٹھا ہوئے بڑھی نے اپنا پڑھیا ہوتا بندے نے اپنا پڑھیا ہوتا. بندہ اپنے موبائل نہ ویا بڑھی اپنے موبائل نہ ویائی ہے. بیگانہ کر دیا حضرت. ایک کمرے میں 7 بندے بیٹھے ہیں، ساتوں ایک دوسرے سے بیگانے ہیں. سب نے اپنا اپنا موبائل پکڑا ہوا ہے، کوئی کسی کو نہیں پوچھ رہا ٹھیک ہے کوئی پریشانی تو نہیں. 7 بندے بیٹھے ہیں، ساتوں نے اپنا اپنا پکڑا ہوا ہے. کیسا منحوس آیا حضرت ہیں. جو پاس بیٹھے ہیں ان سے دور کر دیا حضرت. میاں بیٹھا ہے، خامند بیٹھا ہے، بیوی بیٹھی ہے، دونوں اپنا اپنا کھول کے لگے ہوئے ہیں. کیسی اس نے دوریاں ڈالی ہیں. سارے کو موبائل نہ ویا کرتے حضرت جی. ساڈا وس نہیں چلتا نہیں تو ستیاں بھی چلائی حضرت، چلا نہیں سکتے. ساڈا وس نہیں چلتا لیٹرین چ بھی بہ کے چلائی حضرت، چلا نہیں سکتے. اس لیے آج وقت ہے حضرت، آج وقت ہے. جتنے نوجوان اسپیشل بیٹا بیٹھے حضرت صاحب نال پیار پاؤ تو انہاں کو پوچھ کے نا کتاباں پڑھیا کرو. لیکن خدا دا واسطہ جی ایسے نہ پڑھیو کہ آ کے نہ نہیں پہ لڑو حضرت. یہ بھی ایک نواں فڈا ہے نا حضرت، جنہوں کو 4 کتاباں آ جان نا انہیں آ کے مولوی صاحب نے متکا لایا ہوں حضرت. اس لیے نہیں پڑھنیاں کہ مولوی صاحب نال لڑنا ہے، ایس نہیں پڑھنا ہے کہ پتر شیطان نال لڑنا ہے، اپنے نفس نال لڑنا ہے حضرت. مولوی صاحب نال لڑن لئی نہیں پڑھنی ہے، شیطان سے لڑنا ہے. اس لیے پڑھنا، تنقید کرنے کے لیے حاصل نہیں کرنا علم. علم شیطان سے لڑنے کے لیے، علم اپنی اصلاح کے لیے، علم اپنے نفس سے لڑائی کرنے کے لیے حاصل کرنا، نہ کہ حضرت جی مولوی صاحب سے لڑنے کے لیے حاصل کرنا. خوبصورت کتاب حضرت جی کبھی پڑھائی گئی، درس دیا گیا حضرت خانقاہوں میں.
جو پیر صاحب تھے وہ درس دیا کرتے تھے اپنے مریدوں کو بٹھا کے مثنوی سے.